बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। इस ख़ास अमल से महबूब खुद मोहब्बत का इजहार करेगा, 5 मिनट में कॉल बैक करेगा, सारी ज़िंदगी ताबेदारी में गुजारेगा। बहुत सारे लोग जहाँ मोहब्बत के हवाले से कहते हैं वहाँ एक बात ज़रूर कहते हैं कि मुझसे के ऐसा अमल दीजिएगा कि वो जो हमारा महबूब है, जिससे हम मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं, वो खुद हमसे इजहार करे। और ये इजहार ही ऐसी चीज़ होती है, अब ख़वातीन तो इस चीज़ से इजहार से बचती हैं कि उनको पता है कि जिस दिन हमने इजहार कर लिया है तो बस वो दिन हमारा आखिरी दिन होगा। और कई ख़वातीन ने मुझे आके बताया कि बहुत ज़्यादा हमारे पीछे पड़े रहे, हमसे बात करने के लिए, शादी के लिए डिस्कस करते रहे, सब कुछ हमारे पीछे बड़ा तंग किया। जब हमने उनकी तरफ हाथ बढ़ाया, जब हम ओके चलो जी ठीक है, इतना एक है, तो साथ ही वो जो है ना उन्होंने रास्ता पीछे करना शुरू कर दिया। और कई ख़वातीन ये खुद कहती हैं कि जिस दिन से हमने इकरार किया, उनको पता लगा है ना, उस दिन के बाद उन्होंने जो है वो वापस होना शुरू हो गया। तो कोई ऐसा अमल दें कि वो खुद से मोहब्बत करे, खुद से प्यार करे, खुद से जो है वो इजहार करे और ऐसी मोहब्बत करे कि जैसी किसी ने आज तक न की हो और हमेशा हमारी मुट्ठी के अंदर है। अब कई ख़वातीन और भाई हमारे पास आते हैं तो वो कहते हैं मुझसे जो आप कहते हैं ना ऐसी मुट्ठी में, वो वाला अमल बताएं आप। तो ये वही वाला अमल है कि ऐसे आपकी मुट्ठी में आ जाएगा, जो कहेंगे, जैसे कहेंगे, जिस तरह कहेगा करेगा भी और हमेशा आपकी ताबेदारी में ज़िंदगी गुजारेगा। तो ये ख़ासकर उनके लिए जो मियाँ बीवी के लिए उनमें, और इसको जायज़ अमल में, जितने मोहब्बत के वज़ाइफ देता हूँ उसको जायज़ अमल में किया करें। और इसीलिए मेरी हर वीडियो में यही दुआ होती है कि अल्लाह ताला दो मोहब्बत करने वालों के दरमियान आपस में निकाह कराते, एक जायज़ तौर के ऊपर देते हैं। तो कई लोग इसको गलत भी इस्तेमाल करते हैं। तो मैंने बहुत सारी जगह पे मुझे कहा कि आपका मिसयूज़ होता है, तो मैं एक अच्छी नीयत से अच्छी चीज़ एक दे रहा हूँ और ज़ाहिर बात है कि अब पाँचों के लिए एक जैसी तो नहीं होती है। तो अब ये कहना कि कोई गलत इस्तेमाल करेगा उसके बताए आप ना दें, तो ये तो एक जो हक़ पे है उनके लिए तो भी नुकसान है। और ये हकीकी बात है कि इंसान का बनाया हुआ जो भी अमल है, कानून है, कुछ भी है, उसमें सम लोगों को फ़ायदा होता है, सम लोगों को नहीं होता, या सम लोगों के उसके खिलाफ भी जाता है। तो ये तो इंसान है, कोई रब का बनाया हुआ तो नहीं है कि वो सबको उसके हिसाब से फ़ायदा हो। तो हमारी एक सोच और हमारी एक चीज़ एक तरफ जाके रुक जाती है। तो इसलिए जैसे मैं अमूमन मिसाल देता हूँ, जिसने पिस्तौल बनाई है तो कोई गलत इस्तेमाल करता है, तो अब जिसने बनाई है अब उसको नहीं कहा जाएगा यार वो बनाता ही ना तो आज ये काम ना होता। ठीक है, उसने अपनी डिफेंस, सेल्फ डिफेंस के लिए बनाई है या अपने आप को सिक्योर करने के लिए बनाई है, लेकिन अगर कोई उसका गलत इस्तेमाल करता है तो ये तो नहीं कहा जा सकेगा यार उसने बनाई है इस वजह से ये गलत है। तो ये मैं वजीफ़ा भी अपनी एक अच्छी नीयत के साथ दे रहा हूँ, ख़ास नीयत के साथ और ख़ास दे रहा हूँ मियाँ बीवी के दरमियान के लिए, या आप जिससे मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं, शादी करना चाहते हैं, उसके लिए ये देता हूँ। मेरे पास जो आते हैं उनसे भी मैं यही पूछता हूँ कि आपने शादी करनी है या नहीं। अगर शादी करनी है तो फिर मैं अमल देता हूँ, अगर शादी नहीं करनी, वैसे करनी है, तो फिर तो फ़ायदा कोई नहीं, वैसे किसी की ज़िंदगी के साथ खेलने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो ये आपको अगर उसने ब्लॉक किया हुआ है तो फ़ौरन अनब्लॉक भी करेगा। ये बहुत ही आसान अमल है और ये मैं पहले भी आपके साथ अमल शेयर कर चुका हूँ। और इसको आपने अव्वल आखिर जो है वो एक तस्बीह दुरूद शरीफ पढ़नी है, ठीक है। और ये अमल आपने 11 दिन लगातार करना है, इसके अंदर वक्फा नहीं करना। अगर वक्फा करेंगे तो आपको नए सिरे से दोबारा ये अमल शुरू करना पड़ेगा, आपने इसके दरमियान में वक्फा नहीं करना, ठीक है। अब 11 दिन कोशिश करें जुमेरात से या जुम्मे से शुरू करें। अगर आप रात को 12 से पहले सोते हैं तो फिर आपने जुमेरात के दिन से शुरू करना है, लेकिन अगर 12 के बाद करते हैं तो फिर आपने जो है वो बुध की रात से शुरू करना है, ठीक है। क्योंकि 12 के बाद जो है वो डे जो है वो चेंज हो जाता है, जो हमारा जो शमसी रोज़ाना का डे है, सैटरडे, संडे, मंडे, तो वो जो है वो डे वाइज के वाले से चेंज हो जाता है। और अव्वल आखिर आपने एक तस्बीह जो है वो दुरूद शरीफ पढ़नी है, और कौन सा, कोई सा भी पढ़ सकते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, ये पढ़ लें। दुरूद शरीफ जो दुरूद इब्राहिमी है नमाज के अंदर पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, ये पढ़ सकते हैं। ये इसके अलावा कोई सा भी दुरूद शरीफ आप पढ़ सकते हैं। अमल क्या कौन सा है वो शेयर करूंगा, लेकिन आपसे गुजारिश करूंगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो ज़रूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा
تاکہ آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بروقت مل سکے۔ اگر آپ ہمیں فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے اس فیس بک پیج مفتی بلال احمد قادری، اس کو فالو ضرور کیجیے گا۔ اجازت کے لیے کمنٹ کے اندر آپ نے اللہ ضرور لکھنا ہے، اور خاص اجازت ان کو ہے جو اس ویڈیو کو لائک بھی کریں گے اور مکمل دیکھیں گے وداؤٹ سکپ کیے ہوئے۔ تو ہمارے پاس جو آج پہلے ہیں کہتے ہیں السلام علیکم، وعلیکم السلام، اور یہ آپ نے آمین کمنٹس کے اندر بھی لکھنا ہے، زبان سے کہنا چاہیں کہہ سکتے ہیں، دل سے کہیں۔ اگر اپنے لیے بھی خاص دعا کرانا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے آپ نے اپنا نام اور مقصد کمنٹ میں لکھنا ہے۔ نام نہیں لکھنا تو مت لکھیے گا، یا آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں نام شو نہ کریں، جو شو نہیں کرانے وہ اکثر دوسری آئی ڈی سے کر دیتے ہیں، تو جسٹ آپ اپنے لیے دعا بھی کرا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ ہمارا کام ہی سارا جو ہے وہ ایک اعتماد کے اوپر بھی ہے، اور دوسرا جو ہے وہ ایک رازداری کے اوپر بھی ہے، کیونکہ میرا الحمدللہ کام کی میری سب سے بڑی جو اس کو ریچ اسی وجہ سے دو ہے۔ الحمدللہ ایک انتہائی پاورفل اعمال دیتا ہوں، اور دوسرا کام جو ہے وہ رازداری کے ساتھ ہوتا ہے۔ اب مجھے ایسا ہوتا ہے کہ وہ ایک ہی گھر سے ایک بہو بھی رابطہ کر رہی ہوتی ہے اور ساس بھی رابطہ کر رہی ہوتی ہے۔ بہو اپنے واقعات کس سے ہیں، ساس کے اپنے واقعات کس سے ہیں، تو وہ لیکن دونوں کو نہیں پتہ کہ وہ دونوں مجھ سے بات کرتے ہیں، کیونکہ یہ اس چیز کو میرے دل میں ہے کہ یہ ایک چیز راز ہونی چاہیے، اور کیونکہ میرا منصب اور مسئلہ بھی ایسا ہے کہ میں نے کہا ہوا ہے کہ آپ کسی بھی قسم کا آپ کا مسئلہ ہو، آپ میرے ساتھ آ کے فون پہ یہاں بات کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کی بات کہیں لیک نہیں ہوگی۔ اور بعض دفعہ میں ایسی باتیں ہوتی ہیں جس کسی کے ساتھ نہیں کر سکتے، اور انہی باتوں کے اندر ہم دل میں کڑتے رہتے ہیں، سڑتے رہتے ہیں، جلتے رہتے ہیں، اپنی جان کھاتے رہتے ہیں، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ وہ ڈائریکٹلی بات کر لیں، تو انشاءاللہ جو ہے وہ آپ کا دل کا بوجھ بھی ہلکا ہو جائے گا، اور انشاءاللہ اس کا کوئی حل بھی ضرور نکال لیں گے۔ تو چلتے ہیں، کہتے ہیں السلام علیکم، پلیز آپ میرے لیے دعا کریں، میری شادی ان سے ہو جائے، میں محبت کرتی ہوں، وہ بھی مجھ سے کرتے ہیں، لیکن شادی ہونے ان کا نام عامر ہے اور میرا نام ساجدہ ہے، میں انڈیا سے ہوں، پلیز آپ میرے لیے بھی ہاتھ اٹھا کر اللہ کے آگے دعا کر دیں۔ تو ان کے لیے ہاتھ اٹھا کر دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی محبت، ان کا پیار نصیب فرمائے، جلد سے جلد ان کے ساتھ شادی ہو جائے، جو رکاوٹیں ہیں اللہ تعالیٰ ان کی دور فرما دے، اور ان کو بے پناہ محبت والا ہسبینڈ شوہر ان کو نصیب فرما دے، شادی کے بعد ہنسی خوشی جو ہے وہ زندگی کو اپنی گزاریں، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف، اور یہ وظیفہ میں نے بتایا تھا 11 رات کرنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے، پیچھے میں مکمل تفصیل بتا چکا ہوں اس کی، اب جسٹ آپ کو وظیفہ بتاؤں گا کیونکہ پھر بہت لانگ ہو جاتی ہے ویڈیو، اور میری کوشش ہوتی ہے انتہائی کم میں رکھ کے آپ کو بتا دوں۔ تو آپ نے کرنا کیا ہے، جب رات کو اپنے بستر پہ لیٹیں، باوضو ہو کر لیٹیں، خواتین جو ہے جن دنوں میں پاکی والے دن ان دنوں میں اس کو کریں، یا ایسے دنوں میں شروع کریں کہ ان کے ڈیز بیچ میں نہ آئے، کیونکہ 11 دن کا بھی میں وقفہ نہیں کرنا، نئے سرے سے شروع کرنا پڑ جائے گا۔ تو آپ نے بستر پہ لیٹیں، بستر پہ لیٹ کر بالکل سیدھا آپ نے لیٹنا ہے، اور اول آخر جو دروشی میں نے بتایا وہ آپ نے پڑھنا ہے، پیچھے میں تفصیل بتا چکا ہوں۔ اس کے بعد آپ نے 515 مرتبہ 515 مرتبہ یہ پڑھنا ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، یا رحمان بحق کی مجمع البحرین، بحق کی یا ودودو، یا ودودو ساتھ اس کو ضرور ملانا ہے، ٹھیک ہے، یا رحمان بحق کی مجمع البحرین بحق کی یا ودودو، یہ بحق کی جہاں آتا ہے نا وہ بڑا کام پاورفل کرتا ہے، اور اس وظیفے میں 2 آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ یہ اس کو پڑھنا شروع کر دیں، پڑھتے ہوئے ہی آپ کو اس کی محبوب کی انبلاک بھی کرے گا، کال بھی ہے کہ بٹ آپ نے کال نہیں لینی، ٹھیک ہے، عمل کے دوران آپ نے کال نہیں لینی، بات نہیں کرنی، کیونکہ پھر نئے سے عمل آپ کو شروع کرنا پڑے گا۔ تو یہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ اگر آپ رات 12 سے پہلے سوتے ہیں تو پھر جمعرات کو شروع کریں، اگر رات 12 کے بعد سوتے ہیں تو پھر آپ نے بدھ کے دن سے یہ عمل شروع کرنا ہے، اور 11 رات تک آپ نے لازمی کرنا ہے، اور عمل پورا ہونے کے بعد تصویر پر تصور پر، یا اگر ان سے بات ہو جاتی ہے، اگر عمل کے بعد ان سے کال کی ہے، بات کری ہے تو کر سکتے ہیں، اور آرام سے موبائل کے اوپر بھی اس کو دم کر سکتے ہیں، یا آپ کا محبوب شوہر ہے آپ کے پاس ہے تو آپ وہاں پر بھی اس کو دم کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ایسا عمل ہے کہ محبت کا اظہار آپ کو خود اپنے کانوں سے سننے کے لیے ضرور ملے گا، ضرور عمل کیجیے گا، فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔